हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। देखिए, आप लोगों को पता है कि लश्कर तैयबा, जैसे मोहम्मद, ये हमारे कश्मीर में आतंकवादियों को ट्रेंड करके पाकिस्तान से भेजते हैं। और सबको जहाँ तक पता है कि पीओके में और कश्मीर और पाकिस्तान में ये जिहादी ट्रेनिंग कैंप चलता है, आतंकवादी बनाते हैं और उसको रेडिकलाइज करके पूरी तरह से कश्मीर में भेजते हैं आतंकवाद फैलाने के लिए। ये तो मेरे ख्याल से हिंदुस्तान में सारे लोग को पता है। अब ये एक वीडियो आपको मैं दिखा रहा हूँ, देखिएगा कि एक पाकिस्तानी खुद वो टेररिस्ट बन गया था या बनने जा रहा था, फिर उसका दिमाग काम करने लगा कि नहीं, ये तो गलत चीज़ है, ये लोग तो हम लोग को आतंकवादी बना रहे हैं, जन्नत में जाने के लिए 72 हुरों के नाम पे हमारा ब्रेन वॉश कर रहे हैं, हिंदुओं को काफिर बोल बोल करके, हिंदुओं को दुश्मन बोल के, और अपने बच्चों को नहीं, ये लोग आतंकवादी बनाते हैं। तो इसकी बात से लगता है कि ये गया ट्रेनिंग कैंप में भी गया, सब कुछ किया इसने, लेकिन शायद ये इंडिया में घुसा नहीं। और ये भी बता रहा है कि उसका कोई फ्रेंड था जो कि अचानक मतलब गायब हो गया इसके यूनिवर्सिटी से, स्कूल से, और बाद में पता चला कि इंडिया में वो पकड़ा गया। आप ये वीडियो इसका सुनिएगा तो ये खुद कबूल रहा है, एक पाकिस्तानी अपने यहाँ पे लाइव चैनल में, लाइव पॉडकास्ट चल रहा है, उसमें वो कबूल रहा है कि किस किस तरह से ट्रेनिंग कैंप वहाँ चलता है, कौन कौन चलाता है और किस तरह ब्रेन वॉश करते हैं। तो ये आप वीडियो देखिएगा। जब वीडियो देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो जाएगी। और आपको पता ही है कि इनका पुराना जो राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ था, जो आर्मी चीफ भी था, वो खुद लाइव डिबेट में, शो में बोल चुका है कि हम कश्मीर में मुजाहिदीन को भेजते थे, आतंकवादियों को भेजते थे। तो कोई कोई मतलब कि नई बात मैं नहीं बता रहा हूँ, लेकिन आप सुनिए खुद एक पाकिस्तानी, वो भी एकदम यंग लड़के से, कि वो किस तरह से फंसा था, निकल के आया, फंसते फंसते बच गया वो। आप सुनिए और फिर मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए फ्रेंड्स। थैंक यू वेरी मच। नमस्कार, जय हिंद, भारत माता की जय। ये एक बच्चा जो जिहाद करना चाह रहा था, दुश्मन को मारना चाह रहा था, आज मेरे सामने बैठा हुआ है। तो ये शुरू के, क्योंकि हो सकता है कई लोग जो सुन रहे हैं उनकी शुरू का ये जर्नी का बहुत बाद में पता लगा ना ये लोग कौन है, लेकिन वो थी उनके पास, ढेर लगा हुआ था, जो भी आता था वो साइन ले लेते थे। फिर हो गया कश्मीर जहाज शुरू, उसमें फिर जो भी यहाँ यहाँ पर आता था, दरकाड़ा में हम लोग थे तो वहाँ गए, या मेरे वालिद साहब इधर लाहौर आए हैं, इवन सैयद सलाहुद्दीन के थे उसमें साइन। तो ये सारा दौर मैंने अपनी आंखों से इस तरह देखा कि मैं इसके रोमांस में भी कुछ देर रहा। लेकिन हमारे मोहल्ले में कुछ लोग थे, बहुत थोड़े थे लेकिन थे, जो ना आहिस्ता से चलते फिरते मुझे कहते थे, और यार ये फ्रॉड है बेटा, ये इस पर ज़्यादा ना सोचो। तो मुझे बहुत बुरे लगते थे वो लोग। फ्रॉड है, आप कैसे कह रहे हैं, आप जहाद को फ्रॉड कह रहे हैं, आप ये देखें वो बंदा उसके, नहीं यार ये मुझे बताते यार, ये जो है ये फलां लीडर जो आपको कह रहे हैं कि कश्मीर में जहाद करने जाएं, इनके अपने बच्चे क्यों नहीं जाते। अब देखिए कैसा एलिफेंट इन द रूम था, लेकिन हमें ये बात नहीं, क्योंकि वो वही जज्बात, ये ना रिदम, और एक काज मिल गया एक लाइफ का कि ये करना है। अच्छा, अब ये हुआ कि उस दौर में मेरे साथ, अब अफगान जहाज में तो मैं बच्चा था, स्कूल में था, लेकिन जब इन्होंने कश्मीर जहाज शुरू किया तो मैं कॉलेज में था। अब मेरे इर्द गिर्द के लोग ना जाने लग गए उस पर ट्रेनिंग पे, कोई जा रहा है उधर से लश्कर तैयबा की तरफ से, हिज़्बुल मुजाहिदीन की तरफ से। तो अब मैंने ना थोड़ा थोड़ा गौर करना शुरू किया कि यार ये जा रहे हैं, क्या ये जाके कश्मीर आज़ाद करवा लेगा, ये जाएगा, अच्छा फ़र्ज़ करो मेरा पूरा शहर चला जाए, तो क्या हम इंडियन आर्मी से हम जंग कर लेंगे। अच्छा, अगर हम वो इलाका फ़तह कर लें तो क्या उसके ऊपर काबू हम रखेंगे, अगर इंडिया की पूरी फौज ने हमला। बस इस तरह के छोटे छोटे सवाल आते थे मेरे जहन में, उसका जवाब नहीं था, लेकिन मेरे पास सवाल आते थे जहन में। और मेरे इर्द गिर्द के जब मेरे दोस्त जो मेरे साथ क्रिकेट खेलते थे वो गए और फिर वापस कभी नहीं आए, तो अब मुझे ना दुख भी होना शुरू हो गया। अच्छा, कईयों के नाम और पिक्चर्स आज तक मेरी पुरानी डायरीज में सेव है। अच्छा, अब मैंने रोकना स्टार्ट कर दिया उनको, और यार ना करो यार, ये ठीक नहीं है। अब मेरे पास दलील नहीं होती थी कि क्यों ठीक नहीं है। और कंडीशन सोसाइटी की इस तरह की थी कि एक शख्स को अगर जहाद पे उभार के और जज्बा इस्लामी से, और अगर हार भी गए तो क्या है, हज़रत नूह ने भी तो इतने 100 साल तलकीन की थी, और फलां पैगम्बर ने भी की, तो फिर क्या हुआ, हम तो हमारा काज ठीक होना चाहिए। ये तमाम दलाइल मेरे सामने, जब अब मेरे पास मेरी कंडीशनिंग इस तरह की नहीं थी कि मेरे पास अब इनका जवाब आ सके, क्योंकि मैं खुद इसी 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 सारे प्रोसेस से गुजरा हुआ था।
لیکن مجھے اس دکھ کی وجہ سے میں نے ان کو روکنا سٹارٹ کر دیا. تو آخری یہ ہوا کہ اچھا اس دوران میں جو تھے ٹریننگ کیمپس تھے ادھر بھی جاتا تھا کیونکہ دیکھتا تھا کہ یہ کون ٹریننگ کر رہا ہے. تو میں نے پہلی بات یہ نوٹ کی کہ یہ ایک دوسرے سے نفرت بہت کرتے ہیں. یعنی ایک اگر اس جماعت کا مجاہد ہے تو ایک اس جماعت کا ہی آپس میں تو بہت ہیٹ کرتے ہیں. اور پھر ایک ایسا واقعہ ہوا کہ انہوں نے ایک کیمپ چھیننے کے لیے ایک دوسرے پر گولیاں چلائیں. ان میں جو لوگ مارے گئے ان میں سے کچھ لوگوں کو مطلب زخمی ہوئے, مارے جانے والے کیونکہ کچھ لوگ مارے بھی گئے لیکن جو زخمی ہوئے ان میں سے ایک دو کو جانتا تھا میں. اچھا اب یہ ہوا کہ مجھے یہ اندازہ ہونا شروع ہوا کہ یار یہ جو جہاد کا ہے نا بات, یہ صرف جہاد نہیں ہے, یہ کچھ اور ہے. اب آخری جو ہوا نا وہ یہ ہوا کہ سجاد نام کا ایک لڑکا تھا, مجھ سے چھوٹا تھا, وہ بہت جذباتی ہو کے نا, اب یہ ہو چکا ہے مشرف کا دور شروع, انڈیا نے باڑ لگا لی ہے, باڑ لگ گئی ہے اور وہ خاردار باہر ہے. انڈیا نے اب وہاں سے نا بارڈر کراس نہیں کر سکتے, لیکن انہوں نے کوئی ایسا طریقہ کیا کہ وہ باڑ کو نا, پوری باڑ جو لگی ہوئی تھی نا وہ ایک ادھر ٹریننگ کیمپس میں باڑ لگائی, اس کو کراس کرنے کا طریقہ. حالانکہ مشرف, اب میں نا اخبار بھی پڑھنے لگ گیا ہوں, ٹی وی دیکھنے لگ گیا ہوں اور میں یونیورسٹی میں ہوں, تو میں نے یہ غور کیا کہ یار یہ جو ٹریننگ ساری دے رہے ہیں یہ تو وہ انڈیا کی جو خبریں ہیں اس کی ٹریننگ دے رہے ہیں, اور جناب مشرف اوپنلی تو دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نہیں کر رہے, وہاں پر مجاہدین کو ہم نہیں بھیج رہے. تو مجھے اب یہ احساس ہونا شروع ہو گیا کہ یار یہ دھوکہ کر رہے ہیں اور کوئی نیشن جھوٹ پہ نہیں پلنی چاہیے. اب میں اس سے پوری طریقے سے ڈیفائی کرنا شروع ہو گیا کہ یار یہ جھوٹ ہے, یہ دھوکہ ہو رہا ہے یہ. اور وہ کہتے ہیں نہیں دیکھیں جی, اب اس وقت جو میرے مقابلے میں کیونکہ میری سارے وہ لوگ کون سی یونیورسٹی میں تھے آپ؟ پنجاب یونیورسٹی میں. اچھا وہ نہیں دیکھے نا جی, امریکہ بھی اپنے جی اس میں کرتا ہے نصاب میں, امریکہ بھی کرتا ہے, انڈیا بھی کرتا ہے, برطانیہ بھی, سارے. میں نے کہا یار وہ کرتے ہوں گے, مجھے نہیں پتا کون کیا کرتا ہے. مجھے یہ پتا ہے کہ جھوٹ پہ لوگوں کو بلڈ کریں گے تو اس کا نقصان بھی غلط نکلے گا. جیسے وہ ابن رشد کہا کرتا تھا کہ اگر آپ مذہب سے ریزن نکالتے جائیں گے then you will end on an unreasonable God. تو ریزن کو مت نکالو, لاجک ہر بات کو جو کہتا ہے اس کی لاجک کیا ہے اس کو بتاؤ کہ اس کی لاجک یہ ہے. اگر تم نے یہ کہنا شروع کیا کہ میں بغیر لاجک کے مانتا ہوں تو then you will end on an unreasonable God. That's what happened. یہ کیا نہیں ہو گیا. تو اچھا اب میں ان سے یہ بحث کرتا تھا کہ یار یہ غلط ہے. اب وہ بچہ جس کو میں روز یہ سمجھاتا تھا بیٹا نہ جانا, بیٹا تو میرا خیال میرا چھوٹا, مجھ سے تھوڑا چھوٹا تھا, تو میں اس سے بڑا پیار کرتا تھا. اس کو میں نے سمجھانا یار تم نا غلط کر رہے ہو. اسے بیج لگا کے آنا, اسے ترانے پڑھتے آنا. اب ایک دن وہ چلا گیا چپ کر کے, اور ہفتے بعد مجھے یہ پتا لگا کہ وہ پکڑا گیا ہے بارڈر پر, اور انہوں نے گھر میں اس کے بتایا کہ وہ جی مارا گیا بارڈر پر فائرنگ سے, اور وہاں پر کشمیر میں اس کو دفن کر دیا گیا نامعلوم قبر میں. حالانکہ ایکچوئل یہ تھا کہ وہ گرفتار ہو گیا تھا, وہ بے پناہ تشدد سے گزرا تھا. کتنے دن گزرا تھا ہمیں نہیں پتا. میرا اس سے ایسا دل ٹوٹا کہ میری یہ جو جہاد کا پورا کاز چلا رہے تھے کشمیر میں, افغانستان میں, مجھے ان کی آئیڈیالوجی پر جو تھوڑا بہت بھی فیتھ رہ گیا تھا وہ ختم ہو گیا. یار یہ نوجوانوں کے ایموشنز کو, ان کی جو پرسویٹ آف ہیپینس ہے اس کو کاز سے جوڑ کر کہ یار آپ کے پاس کاز ہوگا, جذبہ ہے تو کمال چیز ہو جائے گی, اس کو یوز کر رہے ہیں, نوجوان کے جذبے کو یوز کر رہے ہیں, اس کی انرجی کو یوز کر رہے ہیں. اور یہ کبھی بھی جو یہ بات کر رہے ہیں وہ ہیپن نہیں ہوگی. کشمیر اس طرح کبھی آزاد نہیں ہوگا, اور یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اور میں نے اس کو فلی اوپن اینڈ لاؤڈ آواز میں اس کو کہنا شروع کر دیا. دیٹ واز سپریشن پوائنٹ.